बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे दोस्तों, आज का जो हम आपसे वाक़या बयान करेंगे ये मस्जिद नबवी का है। ये किसने तामीर की थी? तो दोस्तों, आपने बहुत सुना होगा मस्जिद नबवी के। अगर दुनिया में मेरी नज़रों से देखा जाए वो बहुत ही खूबसूरत है। मेरे ख्याल में हम जो ताजमहल बनाया है उससे भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत हमारी मस्जिद नबवी है। क्योंकि दोस्तों, सबसे पहले बात तो ये मेरे नबी के शहर में है। तो दोस्तों, जो भी कोई नया चैनल पर आया हो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करो और दीनी इस्लाम की बातें हमेशा सुना करो। और दोस्तों, मेरे चैनल पे आने के लिए बहुत बहुत खुशामदीद आप सभी भाइयों को। तो दोस्तों, तो ये कैसे तामीर हो गई दोस्तों, इसी के बारे में हम आपसे इस तरह बात करेंगे। तो दोस्तों, ये जो मस्जिद नबवी जो तामीर की गई है तुर्कों ने, यानी कि तुर्कियों ने, जो तुर्की है उन्हीं के लोगों ने उस ज़माने में जब मस्जिद नबी की तामीर का इरादा किया तो उन्होंने अपने वसी व अरीज रियासत में ऐलान किया कि उन्हें इमारत साजी से मुताल्लिक फ़नून के माहिरीन तरकारहीन ऐलान करने की देर थी कि हर इल्म के माने हुए लोगों ने अपनी खिदमात पेश की। तो दोस्तों, सुल्तान के हुक्म से, जो उस ज़माने का तुर्कियों का सुल्तान था, उसके हुक्म से इस्तांबुल के बाहर एक शहर बसाया गया जिसमें अतराफ आलिम से आने वाले उन माहिरीन को अलग अलग महलों में बसाया गया जो बाहर से आए थे दोस्तों। उसके बाद अकीदत और हैरत का ऐसा बाब शुरू हुआ जबकि नज़ीर मुश्किल है। खलीफा वक्त, जो दुनिया का सबसे बड़ा फरमानर था, शहर में आया और यहूदी के जो बहुत ही काबिल था उस ज़माने में, तो शहर में आया और हर शोबे का माहिरीन को ताकीद की कि अपने आप के जहन तरीन बच्चे को अपना फ़न उस तरह सिखाए। देखो दोस्तों, ये किस तरह से, कहाँ से ये शुरुआत हुई हमारी मस्जिद नबी की तामीर करने के लिए। ये तुर्कियों ने की है दोस्तों। सिखाए कि उसे पक्का पंजता और बेमिसाल कर दे, यानी कि हुक्म दिया गया अपने अपने बच्चों को इस तरह फनकार, इस तरह उसको सिखाए कि पूछो मत, दुनिया में ऐसा कोई ना हो। इसे अपना माइन तुर्क हुकूमत उस बच्चे को हाफिज कुरान शहूर और बनाए, यानी कि अपने अपने बच्चों को ये भी हुक्म हुआ कि कुरान पाक भी पढ़ाए और बहुत ही उसको इल्म भी सिखाए और अपने फनकार जो उनको कोई भी काम आता था वो सिखाए। तो दुनिया की तारीख का ये अजीब व गरीब मंसूबा की साल जारी रहा। 25 साल बाद नौजवान की ऐसी जमात तैयार हुई जो ना सिर्फ अपने शोबे में माहिर थे बल्कि हर शख्स हाफिज कुरान और बाअमल मुसलमान भी था। सुबहान अल्लाह। ये एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 500 थे दोस्तों। बताया जाता है कि ये लगभग 500 थे जो ये इतने माहिरीन बन गए थे। उसी दौरान तुर्कों ने पत्थरों की नई कानें दरियाफ्त की, जंगलों से लकड़ियां कटवाई, सारा इंतजामात मुकम्मल किए गए और अदब का ये आलिम था कि उसे रखने के लिए मदीना से दूर एक बस्ती बसाई गई ताकि शोर से मदीना शहर का माहौल ख़राब ना हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब की वजह से अगर किसी पत्थर में तरमीम की ज़रूरत पड़ी तो उसे वापस उसी शहर में भेजा जाता था। दोस्तों, आप समझ रहे हो, उसी शहर में जो तुर्की का शहर था, इस्तांबुल के पास एक शहर जो बसाया गया था, वहीं उस पत्थर को भेज दिया जाता था। अगर कुछ भी कमी पेशी उस पत्थर में जो मस्जिद नबी में लगा होगा, आपने देखा होगा। माहिरीन को हुक्म था कि हर शख्स काम के दौरान बावजूद रहे। सुभान अल्लाह।
درود شریف اور تلاوت قرآن میں مشغول رہے۔ حجرہ مبارک کی جالی کو کپڑے سے لپیٹ دیا گیا تاکہ گرد و غبار اندر روزہ پاک میں نہ جائے۔ ستون لگائے گئے کہ ریاض الجنہ اور روزہ پاک پر مٹی نہ گرے۔ یہ کام 15 سال تک چلتا رہا دوستو، اور تاریخ عالم گواہ ہے۔ ایسی محبت اور ایسی عقیدت سے کوئی تعمیر نہ ہوئی ہوگی آج تک، کبھی پہلے ہوئی اور نہ کبھی بعد میں ہوگی دوستو۔ تو دوستو یہ وہ ایسے واقعات ہوتے ہیں دوستو جو شاید آپ کو سننے میں بہت ہی اچھا لگے گا۔ اگر دوستو آپ کو یہ پسند آ جائے ہمارا واقعہ اور یہ سچی بات، تو ضرور اپنے دوستوں کو بھی شیئر کر دیا کرو دوستو میرے پیارے بھائیوں۔ تو یہ مسجد نبوی کی اس میں ایک ایک پتھر، ایک ایک چیز جو لگائی گئی ہے وہ ترکیوں نے بنوائی تھی، تعمیر کروائی تھی۔ اور ترکی کے وہ ایسے باشندے تھے جو کہ وہ اس میں کام کرتے تھے۔ کم سے کم اندازہ بتایا گیا نا، پہلے میں نے پچھلی بار بتا دیا آپ کو کہ کم سے کم لوگ اس میں 500 تھے جو نوجوان تھے، بالکل نوجوان۔ مسجد نبوی کی ہر ایک چیز کو اس طرح سے تراشا گیا تھا دوستو۔ اگر آپ بولو گے کہ یہاں پہ تاج محل اتنا خوبصورت ہے، میری نظروں میں سے اگر دیکھو گے مسجد نبوی اتنی خوبصورت ہے کہ دوستو اس کی تعریف کرنا کوئی آپ رک نہیں سکتے۔ تو دوستو یہ وہ شہر تھا، اور دیکھو کتنے با ادب وہ لوگ تھے ترکی کے، جو وہاں کا سلطان تھا۔ جب کام چالو ہو گیا مسجد نبوی کا، تو دوستو مدینہ سے دور ایک جگہ انہوں نے وہ سارا سامان رکھا، کیونکہ مدینہ کا ماحول خراب نہ ہو جائے میرے دوستو۔ آج اگر ہم دیکھیں گے یہ مسجد نبوی میں جاؤ، کتنی ٹھنڈک ملتی ہے اس دل کو، اتنی سکھ مل جاتا ہے، اتنا خوش ہو جاتا ہے دل مسجد نبوی میں جاتے ہی، کیونکہ اس کی تعمیر ہی ایسے کرائی گئی ہے میرے دوستو۔ ایک پاکیزہ پاک لوگوں نے ان کی تعمیر کی ہے، کوئی گندا انسان اس میں نہیں رہتا تھا، ہر کوئی باوجود رہتا تھا جو اس میں مزدوری کرتے تھے۔ وہ جو ترک کا سلطان تھا وہ بھی بہت ہی دلچسپ انسان تھا۔ میں نے تمہیں دیکھا کہ اگر پچھلی بار میرا ایک ویڈیو بنایا تھا اس میں آپ دیکھو گے تو وہ سلطان کی جو طاقت تھی وہ ایسی تھی دوستو، اس کو خواب دکھا کہ میرے نبی کو کوئی ستا رہا ہے، اور وہ وہاں سے آ گیا، اور جیسے ہی وہاں سے وہ آیا، کتنا سفر تھا اس کا، کتنے دنوں کا سفر تھا، لیکن اس نے 45 دنوں کا سفر شاید میں نے اس ویڈیو میں بتایا ہے، شاید میں بھول گیا دوستو، اس گستاخی لے کے معاف۔ تو لیکن اس نے 15 ہی دن میں وہ سفر وہاں سے اور وہاں تک کا ایک دم اکٹھا کر لیا تھا دوستو۔ اور جب یہاں پہ آیا تو دیکھا کہ ہاں یہاں پہ تو انہوں نے 2 یہودیوں کو پکڑا، اور وہ یہودیوں نے کیا کر دیا تھا کہیں سے، اور مسجد روزے جو ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ پاک ہے وہاں تک انہوں نے نیچے سرنگ بنا لی تھی، تو ان کو کر کے ایسے قتل کر دیا گیا تھا۔ سبحان اللہ دوستو، یہ وہی سلطان تھا دوستو۔ اگر ویڈیو اچھا لگے تو پلیز سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کر دیا کرو ہمارے چینل پہ لے آنے